आपा जी इशा की नमाज पढ़ने के बाद तस्बीह पढ़ते हुए किचन की तरफ आईं और किचन में आकर रोटी बनाने लगी। मशल को उनके आने की खबर ना हुई। वो किचन में सिंक के पास खड़ी बर्तन धोते हुए बहुत कुछ सोचते हुए मुस्कुरा रही थी। आपा जी ने तवे पर रोटी डाली और एक टुक उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए बोली, अल्लाह हाशिर को लंबी जिंदगी दे। बिन कहे ही तुम्हारे दाखिला फॉर्म्स ले आया, वरना मैं सोच रही थी उससे कैसे कहूँ। आपा जी उसकी तरफ देखे बगैर ही बोली। मशल एक ग्लास धोते हुए मुस्कुराती जा रही थी। आपा जी ने मुड़कर उसे देखा और उसे मुस्कुराते देखकर रोटी तवे से उतार कर उसके पास आई। मैं जानती हूँ तुम भी बहुत खुश हो, ऐसे ही मुस्कुराती रहा करो। इंसान जब अल्लाह पर सच्चे दिल से यकीन और तवक्कल करने लगता है तो हर किस्म की बेचैनी और इस्तराब उसके अंदर से खत्म हो जाता है। आपा जी ने उसके कंधे पर हाथ रख कर कहा। वो कैसे? उसने चौंक कर पूछा। जब इंसान सच्चे दिल से यकीन कर लेता है कि कायनात की सबसे बड़ी हस्ती उसकी मुहाफिज है, उसका अच्छा सोचने वाली है, उसकी गलतियों को माफ करने वाली है, तो वो हर फिक्र से आजाद होकर हल्का फुल्का हो जाता है, पुरसकून हो जाता है, जैसे इस वक्त तुम हो। मेरी बच्ची, अब तुमको उसके कुन पर यकीन आया है ना? जी। मशल ने हाथ साफ करके खुशी से आपा जी से लिपट कर कहा। उसके चेहरे से खुशी की शुआएं फूट रही थीं। वो किस बात से खुश थी आपा जी को खबर नहीं थी, और आपा जी जिस बात से खुश हो रही थीं उसके नजदीक वो अहम नहीं थी। आपा जी ने उसे मोहब्बत से चूमा। जुमेरात का दिन था और आपा जी की देखा देखी शमा भी अक्सर घर में खत्म दिलाती थी। बिस्मा किचन में चूल्हे के पास खड़ी थी। उसने खत्म के लिए बिरयानी और जर्दा बनाया था और प्लेटों में डाल रही थी। शमा वुजू करके अंदर दाखिल हुई। वो रात भर उबैद की बातों की वजह से परेशान थी और आने वाले वक्त से खौफजदा होकर उसने सुबह सुबह ही बिस्मा को खत्म के लिए खाना बनाने को कहा था। खत्म के लिए खाना तैयार है ना? मैं वुजू करके आती हूँ। जी अम्मी। ये 2 ट्रे किसके लिए तैयार हो रहे हैं? शमा ने टेबल पर देखते हुए पूछा। एक फसीहा ताई के लिए और एक आपा जी के लिए। वो क्यों? उसने एकदम तुनक कर पूछा। अम्मी, मोहब्बतें इसी तरह तो बांटी जाती हैं। अबू ने आपको क्या कहा था? और वैसे भी आप खत्म पढ़ने जा रही हैं, अल्लाह खुश होगा। बिस्मा जल्दी से बोली। हाँ, बस हमारे लिए ही अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म रह गए हैं, दूसरों को तो कभी इनकी समझ नहीं आनी। अम्मी, जो पहल करता है ज्यादा सवाब उसी को मिलता है। चलो अब तुम भी दादी की पट्टी पढ़ाने लग जाओ। फैलाओ इस्लाम। शमा ने तंजिया कहा। अम्मी, आप भी अच्छा अच्छा सोचें तो अल्लाह भी आपके साथ अच्छा करेगा। बिस्मा माँ के कंधे पर हाथ रखकर बोली। सोच लूंगी अच्छा, लेकिन मुझे तो अभी ये परेशानी लगी हुई है कि मेरी सोने की अंगूठी कहाँ गुम हो गई है, मिल ही नहीं रही। शमा उसका हाथ झटक कर परेशानी से बोली। क्या मतलब? आप हर वक्त तो पहने रखती हैं। बिस्मा ने चौंक कर कहा। हाँ, मुझे याद पड़ता है रात को आटा गूंथते हुए मैंने उतार कर यहाँ रखी थी। अब याद नहीं आ रहा कि मैंने दोबारा पहनी भी थी या नहीं, या फिर यहीं रख दी है। शमा सर पर हाथ रखकर सोचते हुए बोली। अम्मी, परेशान ना हो, घर में ही होगी, कहाँ जा सकती है। अच्छा, मैं फसीहा ताई की तरफ जा रही हूँ, फिर फारिग होकर आपके साथ आपकी अंगूठी ढूंढती हूँ। बिस्मा ने ट्रे डेकोरेट करके बाहर जाते हुए कहा। फसीहा असर की नमाज पढ़कर जाए नमाज पर बैठी तस्बीह पढ़ने में मसरूफ थी जब बिस्मा ट्रे उठाए अंदर दाखिल हुई। बिस्मा ने सलाम करके ट्रे उसके पास टेबल पर रख दी तो फसीहा ने इंतहाई हैरत से उसे सर से लेके पांव तक देखा और बुड़बुड़ाते हुए इस्लाम का जवाब दिया। अस्सलाम वालेकुम ताई अम्मा, कैसी हैं आप? अम्मी ने आज खत्म दिलाया है, मैं ये खाना लाई हूँ। आज कैसे याद आ गया? पहले तो कभी ख्याल नहीं आया। फसीहा ने संजीदगी से ट्रे की तरफ देखकर कहा। ताई अम्मा, पिछली बातों को छोड़ दें, अब उन्होंने भेजा है तो आप भी खुशी से कबूल करें। बिस्मा ने मुस्कुराते हुए कदरे अपनाइयत से कहा। ठीक है, फिर शुक्रिया बोल देना। फसीहा गहरी सांस लेकर बोली। बाहर से अब्बास सर पर टोपी पहने असर की नमाज पढ़कर अंदर दाखिल हुआ। वो भी बिस्मा को देखकर चौंका। अस्सलाम वालेकुम ताया अब्बा। माशाल्लाह, बिस्मा बेटी कैसी हो? ठीक हो ना? अब्बास ने उसके सर पर प्यार देते हुए कहा। ताया अब्बू, मैं ये खाना लेकर आई हूँ। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। लगता है ये खाना तुमने बनाया है। जी, जभी तो। शमा कहाँ इतना कुछ पका सकती है। अच्छा, अब मैं चलती हूँ, खुदा हाफिज। बिस्मा ने जाते हुए कहा और मुस्कुराती हुई बाहर निकल गई। उबैद शाम को अपने कमरे में बेड पर बैठा टीवी पर मैसेज देख रहा था।
برہان تیزی سے اندر داخل ہوا، اس کے چہرے پر قدرے خفگی کے تاثرات تھے۔ عبید نے چونک کر اسے دیکھا، شمع بھی ایک دم اس کے پیچھے داخل ہوئی۔ یہ لیں رسید، ایڈمیشن جمع کروا دیا تھا؟ برہان نے رسیدیں اس کے سامنے پھینکتے ہوئے کہا۔ تم نے رسید کس طرح پھینکی ہے؟ تمہیں کوئی تمیز ادب لحاظ رہا ہے کہ نہیں؟ عبید نے غصے سے کہا۔ آپ کو تو میری ہر بات پر اعتراض ہے، تمہاری کرتوتیں تو ایسی ہی ہیں۔ مجھے تو یوں لگتا ہے میں آپ کی سگی اولاد ہی نہیں ہوں، آپ کا بس نہیں چلتا مجھے جان سے مار ڈالیں۔ بکواس مت کرو، اگر اتنی تکلیف ہوتی ہے تو موقع مت دیا کرو۔ کیا ہو گیا ہے، ہر وقت اسے ڈانٹتے ہی رہتے ہو؟ جاؤ بیٹا اپنے کمرے میں۔ شمع آگے بڑھ کر بولی اور وہ غصے سے پاؤں پٹکتا ہوا چلا گیا۔ لوگ اپنی اولادوں کے عیبوں پر پردے ڈالتے ہیں اور تم خود ان کو بدنام کر رہے ہو۔ شمع خفگی سے بیڈ پر لیٹتے ہوئے بولی، میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں، سمجھی تم؟ اچھی طرح جانتی ہوں تم کن لوگوں میں سے ہو۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ عبید نے غصے سے آنکھیں نکال کر پوچھا۔ تم ان لوگوں میں سے ہو جن کی ماں نے ایسی پٹی پر لگایا ہوتا ہے کہ ماں کے علاوہ انہیں کوئی اور رشتہ دکھائی ہی نہیں دیتا، نہ بیوی بچے اور… بس کرو شمع، تم لوگوں کا کون سا فرض اور ذمہ داری میں پوری نہیں کرتا؟ رہی آپا جی کی محبت، تو آپا جی کی محبت کو دل سے نکالنے کی بات تو وہ تم مرتے دم تک ختم نہیں کر سکتی، سمجھی تم؟ عبید نے اسے غصے سے ڈانٹتے ہوئے کہا اور لائٹ آف کر کے لیٹ گیا۔ شمع غصے سے بیڈ پر لیٹی کروٹیں بدلتی رہی اور دل ہی دل میں آپا جی کو کوستی رہی۔ خدا جانے کون سی محبت گھٹی میں گھول کر پلائی ہے جو ختم ہونے کو ہی نہیں آ رہی۔ ایک میری اولاد ہے، بیوی کیا ملی، ماں بہن بھائی سب کو بھلا بیٹھا۔ شمع تمہیں ہی کوئی گر نہ آئے۔ وہ منہ بسور کر اپنے آپ کو کوستے ہوئے سو گئی۔ اگلے روز مشل بھی سو کر اٹھی تھی اور اپنی آنکھیں ملتے ہوئے اس نے جمائی لی، پھر بیڈ کی چادر ٹھیک کرنے لگی کہ رمشا تیزی سے اندر داخل ہوئی۔ اس نے بہت اچھا ڈریس پہنا ہوا تھا۔ مشل نے ایک دم سے اسے چونک کر دیکھا، اس کے چہرے پر حیرت اور خوشی کے تاثرات نمایاں ہونے لگے۔ رمشا تم اچانک کہاں سے آ ٹپکی اس وقت تو کبھی تم اٹھی ہی نہیں ہوتی؟ مشل نے حیرت سے پوچھا۔ مجھے شاپنگ کے لیے جانا ہے اور تم میرے ساتھ جا رہی ہو، رمشا نے سرگوشی میں کہا۔ شاپنگ کیوں؟ اسامہ کی برتھ ڈے آ رہی ہے، مجھے اس کے لیے گفٹس خریدنے ہیں اور یہ شاپنگ میں امی کے ساتھ نہیں کر سکتی، سمجھا کرو، بہت اسپیشل ہے نا۔ رمشا نے اس کے قریب آ کر چادر اس کے ہاتھ سے پکڑتے ہوئے کہا۔ اسامہ کے لیے؟ مشل ایک دم حیرت سے آنکھیں کھول کر بولی۔ آہستہ بولو بے وقوف، کیا سارے محلے کو بتاؤ گی؟ میں نے سب سے چھپا کر اسے برتھ ڈے گفٹ دینا ہے، رمشا نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ تو مشل کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اور میں نے آپا جی سے بھی پوچھ لیا ہے۔ کیا پوچھا ہے؟ مشل نے حیرت سے آنکھیں پھیلا کر پوچھا۔ یہی کہ مجھے بکس اور دوسری چیزیں لینی ہیں، اس لیے مشل کو ساتھ لے کر جا رہی ہوں۔ بہت چالاک ہو گئی ہو، کیسے منٹوں میں بہانے گڑھ لیتی ہو؟ یار یہ جو محبت ہے نا، بندے کو بڑا چالاک، ہوشیار اور مکار بھی بنا دیتی ہے۔ صرف ایک بندے کو خوش کرنے کے لیے اتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اور پھر ان پاپڑوں کو سب سے چھپانا بھی پڑتا ہے، رمشا نے بھرپور کہا لگا کر کہا۔ اف خدایا رمشا، اب میں تمہیں کیا کہوں، تم تو باتیں بھی اتنی عجیب کرنے لگی ہو، میں تو حیران ہی رہ جاتی ہوں تمہیں دیکھ کر۔ اچھا چلو، باتوں میں ٹائم ضائع مت کرو، رمشا اس کا ہاتھ پکڑ کر بولی تو ایک دم آپا جی اندر داخل ہوئی۔ مشل نے چونک کر ان کی طرف دیکھا۔ مشل بیٹا چلی جاؤ، لیکن شام سے پہلے گھر آ جانا۔ جی آپا جی، مشل نے ایک ٹک رمشا کی طرف دیکھا اور آہستہ آواز میں بولی۔ سارا راستہ رمشا اس سے اسامہ کی باتیں کرتی رہی اور وہ حیرت سے سنتی رہی۔ دونوں شاپنگ مال میں داخل ہوئیں۔ اتنا بڑا شاپنگ مال! شاپس اور لوگوں کو دیکھ کر مشل حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہ اس سے پہلے کبھی شاپنگ مال میں نہیں آئی تھی۔ لوگوں کے ہاتھوں میں بڑے بڑے شاپنگ بیگز دیکھ کر وہ پھٹی پھٹی نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ رمشا لوگوں کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا ہے؟ دیکھو کتنے شاپنگ بیگز ہاتھوں میں اٹھا رکھے ہیں، مشل بے ساختہ بولی۔ یار یہاں پر وہی لوگ شاپنگ کے لیے آتے ہیں جن کے پاس زیادہ پیسہ ہوتا ہے، پھر مجھے تو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، مشل آہ بھر کر بولی۔ تم میرے ساتھ آئی ہو اور ہم دونوں اسامہ کے لیے شاپنگ کرنے آئی ہیں، ویسے تم اپنے ان کے لیے بھی کچھ خرید سکتی ہو، رمشا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر آنکھ دبا کر کہا۔ کن کے لیے؟ بنو مت، اگر نہیں جانتی تو بتا دوں، بھائی میرے ہاشی بھائی کے لیے۔ بکو مت، مشل مسکراہٹ چھپا کر بولی اور ایک دم شرمانے لگی۔ ویسے لو سٹوری کہاں تک پہنچی ہے؟ تم سیدھی طرح شاپنگ کرو، فضول باتیں نہیں، مشل آگے چلتے ہوئے بولی اور مصنوعی خفگی سے اسے دیکھتے ہوئے نظریں چرانے لگی۔ رمشا نے اسامہ کے لیے سٹائلش شرٹ، برانڈڈ ٹائی، امپورٹڈ پرفیوم اور گھڑی خریدی۔
मशल इंतहाई हैरत से उसकी तरफ देखती जा रही थी। फिर वो उसे लेकर काउंटर पर गई। सेल्समैन ने सारी चीजों का बिल बनाकर उसे पकड़ाया। रिमशा ने पर्स में से 30,000 निकाल कर उसे दिए। मशल की आंखें इंतहाई हैरत से फैल रही थी। रिमशा बहुत ज्यादा खुश थी, जबकि मशल इंतहाई हैरत से था। रिमशा, तुमने 30,000 की शॉपिंग सिर्फ उसामा के लिए की है? पागल, जिससे मोहब्बत करते हैं उसके लिए तो सारी दुनिया खरीदने को दिल चाहता है। इसमें पैसे नहीं, मोहब्बत और चाहत देखी जाती है। अगर मेरे पास लाख रुपया भी होता तो सिर्फ उसामा के लिए ही शॉपिंग करती। रिमशा ने दोनों बैग्स पकड़े और मोहब्बत भरे लहजे में कहा, बहुत बड़ी बात है भाई। अच्छा बताओ, तुम्हें यहाँ कुछ पसंद आया? सब कुछ इतना अच्छा है, मगर मैं सिर्फ देख ही सकती हूँ, खरीदने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मशल ने हसरत से इर्द गिर्द देखते हुए कहा, मैं तुम्हें ये परफ्यूम खरीद कर देती हूँ। रिमशा मुस्कुरा कर बोली, नहीं प्लीज, मेरे लिए मत लेना। मशल घबरा कर बोली, सुनो, अगर कोई तोहफे में खुशबू दे तो इनकार नहीं करना चाहिए। रिमशा ने मुस्कुरा कर कहा और सेल्समैन से उसकी कीमत पूछी। उसने 2,000 बताई। नहीं नहीं प्लीज मत लेना। मशल ने घबरा कर उसका हाथ पकड़ा। प्लीज इसे पैक कर दें। रिमशा प्लीज, मैं इतनी महंगी परफ्यूम इस्तेमाल नहीं कर सकती। अच्छा, तुम्हारी बर्थडे पर गिफ्ट दूंगी, तब तो तुम्हें कोई एतराज नहीं होगा ना। अब चुप कर जाओ, रिमशा ने कहा। तो वो खामोश हो गई और वो दोनों शॉपिंग बैग्स उठाए बाहर की तरफ जाने लगी कि इनामी कूपन्स के काउंटर पर एक स्मार्ट सी लड़की ने उन्हें अपनी तरफ बुलाया और दोनों ने चौंक कर उसे देखा। एक्सक्यूज मी मैम, लगता है आपने काफी शॉपिंग की है। हाँ, रिमशा मुस्कुराकर बोली। तो फिर आप ये कूपन्स फिल कर दें। 10 लाख से 1 करोड़ तक का प्राइस भी निकल सकता है, और इसके अलावा बेशुमार छोटे प्राइजेस भी हैं। ये स्पेशल ऑफर है, मुमकिन है कि लकी ड्रॉ में आपका नाम ही निकल आए। लड़की ने कूपन्स पकड़ाते हुए कहा, लाइए मैं फिल करती हूँ। रिमशा ने कहा और कुछ फासले पर जाकर मशल के नाम के सारे कूपन्स फिल करने लगी। ये क्या, मैंने तो कुछ भी शॉपिंग नहीं की, तुम मेरे नाम से क्यों फिल कर रही हो? मशल ने कदरे हैरानी से पूछा। यार, हो सकता है तुम्हारा कोई बड़ा प्राइज ही निकल आए और तुम्हारी बहुत सी ख्वाहिशात पूरी हो जाएं। नहीं नहीं, ना तो मैं इतनी लकी हूँ और ना ही मुझे इतनी खुशफहमी हो सकती है, इसलिए तुम मुझे ऐसी उम्मीद ना ही दिलाओ तो अच्छा है। मशल नफी में सर हिलाकर बोली।